जी अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निसार जावेद। बात करेंगे यहाँ पे मुंह की बवासीर। जिन लोगों को मुंह की बवासीर होती है उनको दुश्मनों की कोई ज़रूरत नहीं होती। स्लिप ऑफ टंग, मोस्टली स्लिप ऑफ टंग जो है दो जगह पे होती है, जिनके मुंह की बवासीर हो, जिनको दूसरे जो लोग किसी खास एजेंडे के लिए कोई ऐसा काम कर रहे हो जहाँ पे शोर शराबे का खतरा हो, कि लोग फौरन शोर कर देंगे इस बात को सुन के, वहाँ पे स्लिप ऑफ टंग कभी कभी किसी बंदे को होती है। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी हर बात स्लिप ऑफ टंग होती है। जहाँ पे आप बोलेंगे वो स्लिप ऑफ टंग है, जहाँ पे आप लॉजिक दे देंगे स्लिप ऑफ टंग है, वरना ठीक है। अगर कोई बंदा नहीं बोलेगा तो जो कह दिया ठीक है। हमारे मुल्क में इस वक्त जो हो रहा है उसके ज़िम्मेदार कहीं किसी जगह पे हम खुद भी हैं। वो लोग जो शख्सियत परस्त है, जो लोग यहाँ पे अपने मुल्क की नहीं सोचते, कुछ लोगों की सोचते हैं, वो भी ज़िम्मेदार हैं। कैसे? आपने देखा कि इमरान खान ने जब अभी इलेक्शन नहीं लड़े थे, अभी वज़ीर आज़म ने प्राइम मिनिस्टर नहीं बना था, तो उसकी सारी तकारीर सुन के देख लें, स्लिप ऑफ टंग और मुंह की बवासीर से भरी हुई हैं। बातें वही थी कि मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, मैं कर दूंगा गी पे था। फिर वो प्राइम मिनिस्टर बना तो उसने हुकूमत, पाकिस्तान की अवाम की खिदमत या कोई ऐसी बात उसके पूरे पीरियड में, मैं गारंटी देता हूँ, नहीं आती। सिर्फ वही बातें रही, मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं अंदर कर दूंगा, मैं मूंछों से पकड़ के ये अंदर कर दूंगा, मैं ये कर दूंगा, एनआरओ मांग रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। इसके अलावा कुछ स्लिप ऑफ टंग। अब वो बंदा प्राइम मिनिस्टर नहीं रहा, बातें वही हैं, लेकिन उसमें पाकिस्तान कहीं नहीं आ रहा, पाकिस्तान की अवाम कहीं नहीं आ रही। जब अवाम के हालात बहुत ख़राब हो गए थे, जब ये प्राइम मिनिस्टर थे, याद नहीं, उस वक़्त जब शोर शराबा हुआ, आपको याद होगा, उसने कहा कि मैं आलू और प्याज की कीमतें देखने के लिए नहीं आया। अब फिर बैठ के वही बातें करता है, मैं ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। पहले गी कहता है, फिर बाद में कहता है मैं तो इसलिए आया ही नहीं था। आया किस लिए था वो मैं बताता हूँ आपको। पाकिस्तान पे पूरे अंदरूनी हमले, कश्मीर भेज दिया, पाकिस्तान की इकॉनमी तबाह कर दी, पाकिस्तान के अदारे, हर अदारे पे हमलावर रहता है, हर वक्त रहता है। जहाँ पे किसी अदारे में, किसी कोर्ट में इसको पता चले ये जज, ये बंदा मेरे खिलाफ फैसला लाएगा, उसके खिलाफ पहले ही तकारीर करना शुरू कर देता है। क्यों? वजह ये होती है कि ताकि महसूस हो कि ज़ाती मसला बन गया है। अब ये ज़ाती मसले में आएगा, जो बंदा इसके खिलाफ चलता है या इसको उम्मीद होती है, उसके खिलाफ ये पहले ही मार्च शुरू कर देता है, एडवांस में आके। वहां पे भी फंसता है, तो यही कहता है स्लिप ऑफ टंग। पाकिस्तान के अदारों के जो चीफ होते हैं उनके ऊपर हर जगह पे ये हमलावर रहता है, हर वक्त हमलावर रहता है। इतना ही नहीं, पाकिस्तान की बात अगर आप देखें तो आपको सारी मसाले, हर चीज सामने पड़ी है। इससे आगे चलें, इस्लाम के ऊपर स्लिप ऑफ टंग कहते कहते इसने इतना कुछ कह दिया हुआ है कि कोई और बंदा होता तो आज तक पता नहीं क्या कुछ हो चुका होता। जबकि ताकत, इसकी अपनी कोई ताकत नहीं है, ताकत ये हमारे इदारों के इस्तेमाल करता है, उन्हीं को ही बुरा कहता है। जिस बंदे को ये साथ लेके चलता है, जिसके कंधे पे बैठ के आता है, उसको गालियां जरूर निकालता है। मैं यहाँ पे बहुत सारी बातें नहीं करूँगा, स्लिप ऑफ टंग की हिस्ट्री मैंने ढूंढी है, वो आपको दिखाऊंगा, वो आप देखिएगा और गौर कीजिएगा कि आपके साथ क्या हो रहा है। मुझे उम्मीद है, मुझे ये तो पता है कि आप लोग सोए हुए हैं, सोई हुई कौम है, लेकिन शायद आपको बार बार दिखा के कुछ लोग जाग जाए। ये देखिए क्लिप, इसके बाद फिर बात करते हैं इंशाल्लाह। जब जंग बदर हुई थी तो सिर्फ 313 थे लड़ने वाले, बाकी डरते थे लड़ने के लिए, उनके जब अब अल्लाह के हबीब थे, अल्लाह कुरान में कहता है मेरे हबीब थे,
لیکن ان کو جب مشکل وقت 10 سال میں صرف 40 لوگ مسلمان ہوئے تھے. کیا کیا مشکلوں کا سامنا نہیں کرنا پڑا. لوگوں نے مذاق اڑایا, ذلیل کیا, آسٹرسائز کیا, پیغمبر اللہ کے آئے لیکن وہ ہیومن ہسٹری میں ان کا ذکر ہی نہیں ہے, بڑا کم ذکر ہے. حضرت موسیٰ کا ہے لیکن حضرت عیسیٰ کا تو ہسٹری میں ذکر نہیں ہے. تو میں سمجھتا تھا کہ اللہ مجھے بھی ایک مشکل وقت سے گزار رہا ہے, میری تیاری کروا رہا ہے جس طرح اس نے نبی کی تیاری کروائی, میری تیاری کروا رہا ہے جس طرح اس نے نبی کی تیاری کروائی. میرا کوئی ایمان نہیں تھا اللہ میں, میرا کوئی ایمان نہیں تھا اللہ میں, میرا کوئی ایمان نہیں تھا اللہ میں. میں جس طرح مسلمان ہوتے ہیں, جمعے کی نماز پڑھ لی تو کبھی صبح کی نماز, کوئی روزہ رکھ لیا تو پاکستان میں نہیں تو نہیں رکھا. میرا ایمان نہیں تھا اللہ میں, میرا ایمان نہیں تھا اللہ میں, میرا ایمان نہیں تھا اللہ میں. والے کی گرمی ہے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ خدا نہ خواستہ اگر اللہ نے مجھے دوزخ میں بھیج دیا مجھے گرمی نہیں لگے گی, دوزخ میں بھیج دیا مجھے گرمی نہیں لگے گی. والد صاحب جمعے کی نماز پہ پڑھنے پہ لے جایا کرتے تھے زبردستی. ان کی عزت کرتا تھا اس لیے میں چلا جاتا تھا, اور پھر عید کی نماز. لیکن اس کے علاوہ میرا کوئی ایمان نہیں تھا. 2 چیزیں پہلے آئی تھی. 622 میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ گئے, اور پہلے 5 سال بڑی مشکل سے امت مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا, سروائیو کیا. کوئی خوشحالی نبوت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت خاتم النبیین خاتم النبیین النبیین روز قیامت روز قیامت اور قرآن پاک و سنت کی. جی تو میرے دوستو, یہ تھی سلپ آف ٹنگس, یہ تھے سارے ایم. آپ نے یہی بھی یاد رکھنا ہے, اس نے یہ بھی کہا تھا 1,40,000 پیغمبر. ایک دفعہ نہیں کہا, ایک دفعہ کہا, لوگوں نے شور کیا. بعد میں اس نے جان بوجھ کے علماء, ان کو علماء یہ کہتے ہوں گے یا لوگ کہتے ہوں گے ہم تو ان کو علماء بھی نہیں مانتے, وہ ان علماء کو جمع کر کے اس نے دوبارہ ان کی موجودگی میں پھر کہا 1,40,000 پیغمبر. کسی نے کیا کر لیا. اس لیے آنکھیں کھولیں, ہوش کریں کہ آپ کہاں کھڑے ہوئے ہیں. مجھے کچھ سے ذاتی تو دشمنی نہیں ہے. جو پاکستان کا اسلام کا دشمن ہے وہ میرا دشمن ہے. اسی طرح آپ اصول اپنا بنائیں, کچھ تو اصول بنائیں اپنا زندگی کا. میرے دوستو, اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں, سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, اور میرے لیے دعا کریں. میں آپ کے لیے دعا کروں گا. انشاءاللہ ملتے رہیں گے اگلے کسی بھی ویڈیو میں. اللہ حافظ.